बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। कल इमरान खान साहब से एक और मुलाकात हुई मेरी और सिद्दीक जान की, और इस मुलाकात में इमरान खान साहब से अगरचे ये बहुत लंबी मुलाकात नहीं थी पिछली मुलाकात की तरह, लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ें जो है वो समझने का मौका मिला कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है, क्योंकि कुछ सवालों का जवाब मिल नहीं रहा था। कुछ ऐसे सवाल आ गए थे हमारे सामने जिनके बारे में हमें भी लगता था कि पता नहीं इमरान खान इसके बारे में क्या सोच रहे हैं। जिनमें से एक सवाल यह था कि क्या आप इमरान खान असम्बलियां तोड़ना चाहते हैं या नहीं तोड़ना चाहते, या इसको कुछ अरसे के लिए उन्होंने पोस्टपोन कर दिया है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। फिर एक अहम सवाल ये था कि एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से इमरान खान क्या सोच रहे हैं या उससे ताल्लुकात के हवाले से क्या सोच रहे हैं। फिर इलेक्शन कब हो रहे हैं, इमरान खान को क्या लगता है, क्योंकि पिछली मरतबा वो इमरान खान ये कह रहे थे कि मुझे ये इलेक्शन नहीं चाहते, और उन्होंने कहा कि अप्रैल मई में इलेक्शन होने चाहिए। तो पिछली मुलाकात में ये लगा था कि शायद इमरान खान साहब जो हैं वो उतने पुरुमीद नहीं रहे, और यही मैंने आपको अपना जो एक्सट्रैक्ट था इस मीटिंग का, वो उसमें मैंने ये कहा था अपना एनालिसिस देते हुए कि मुझे ये लगा कि उतने पुरुमीद नहीं रहे इमरान खान। अब कल की जो मुलाकात थी जिसमें मैं और सिद्दीक जान मौजूद थे और इमरान खान साहब के साथ आजम सवाती साहब बैठे थे, डॉक्टर अरसलान भी वहाँ पर मतलब मीटिंग का हिस्सा कुछ हद तक रहे, बीच में वो बाहर भी गए एक मरतबा, ऐसे ही अज़म इशवानी साहब भी। लेकिन इमरान खान साहब की टीम के अलावा मैं और सिद्दीक जान वहाँ पर मौजूद थे। तो बहुत सारी बातें हुई और ज़्यादातर बातें अगेन ऑफ द रिकॉर्ड थी, लेकिन मैं कुछ चीज़ें जो हैं वो आपके सामने रखता हूँ कि मैंने क्या अखज़ किया इमरान खान से मुलाकात के बाद इस मरतबा, और पिछली मुलाकात से क्या मुख्तलिफ था। देखें, पहला सवाल तो ये है कि क्या इमरान खान असम्बलियाँ तोड़ने जा रहे हैं क्या नहीं। आप इमरान खान से जब भी पूछेंगे कि आप असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं या नहीं, तो वो कहेंगे हाँ असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं। तो ये तो जवाब बड़ा मुतवक्के है, फिर हमने इसमें से क्या निकालना होता है। देखें, जवाब के साथ साथ इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि किस अंदाज में बात की गई है, किस लबो लहजे के साथ कहा गया है, किस एतमाद के साथ कहा गया है, और अंदाज तरीक़ाकार अंदाज तकल्लुम क्या था। मसलन एक तरीका ये हो सकता है, जब हम पूछे कि असम्बलियाँ तोड़ने जा रहे हैं तो वो कह सकते थे हाँ असम्बलियाँ तो टूटती तो हैं। पहले उनसे ये सवाल कुछ अर्सा पहले हुआ था तो उन्होंने कहा कि असम्बलियाँ तो तोड़नी है, लेकिन हमारे जो जमात के कुछ लोग हैं वो डरे हुए हैं, वो उनको लगता है कि जी ये हरबे इख्तियार करेंगे और इलेक्शन की तरफ नहीं जाएंगे। इस तरह के जवाब वो देते रहे। लेकिन कल इमरान खान से जब हमने पूछा कि खान साहब क्या असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं, तो उन्होंने जुमला वहीं से उचक लिया और जुमला मुकम्मल नहीं होने दिया। उन्होंने कहा एब्सोल्युटली, बिल्कुल तोड़ रहे हैं, इसके अलावा कोई रास्ता ही नहीं है, असम्बलियाँ हर सूरत तोड़ रहे हैं। तो इतने बरचस्तगी और इतने एतमाद और इतनी जल्दी, और उनका रिएक्शन टाइम बहुत कम था, और उन्होंने कहा कि 100% असम्बलियाँ तो तोड़ रहे हैं और असम्बलियाँ तोड़ने के अलावा तो कोई चारा ही नहीं है, कोई रास्ता ही नहीं है। तो पिछली मरतबा और इस मरतबा की मुलाकात में मुझे एक फ़र्क तो ये नज़र आया कि पिछली मरतबा इमरान खान असम्बलियाँ तोड़ने के हवाले से उतने पुरुमीद नहीं थे, या उनको लगता था कि ऐसा लगता था कि उतना उन्होंने पूरी तरह भी फैसला नहीं किया, या वो भी इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर कर रहे हैं। लेकिन अब उन्हें यह लगता है, अब मुझे यह लगा कि इमरान खान जो है अब कन्विंस्ड है कि असम्बलियाँ तो तोड़नी है। दूसरा जो सवाल है कि इलेक्शन कब हो रहे हैं, इलेक्शन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। पिछली मुलाकात में ये हुआ था कि इमरान खान साहब से ने कहा कि दाब्ता नहीं है और इलेक्शन जो है वो ये कराना नहीं चाहते, इलेक्शन में जाना नहीं चाहते। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट मार्च अप्रैल मई तक इलेक्शन को करवाएगी या करवाने पड़ेंगे, इस तरह की बात। और आपने देखा था अखबारात में हेडिंग भी लगी थी, वही हमारी मुलाकात से निकल गया। लेकिन कल की जो मुलाकात थी उसमें इमरान खान साहब अप्रैल में इंतखाबात के लिए पिछली दफ़ा से ज़्यादा होपफुल हैं। क्यों? क्योंकि इकॉनमी जो है उसकी सूरत हाल इतनी तेज़ी से ख़राब हो रही है और इकॉनमी इतनी तेज़ी के साथ गिर रही है कि इमरान खान को लगता है कि इसको संभाला नहीं जा सकेगा। उनको लगता है कि ये जो इस वक्त की सिचुएशन है जिसमें आपके पास ज़र मुबादला के ज़खायर ख़त्म हो रहे हैं, डॉलर ख़त्म हो गए हैं, 4.5 बिलियन डॉलर क्या होते हैं, 4.5 बिलियन डॉलर आपके पास रह गए, 8 अरब डॉलर आपने देने हैं अगले 3 महीने में। आपने जनवरी से मार्च तक 8 बिलियन डॉलर का कर्जा अदा करना है, यानी किस्तें वापस करनी है, और आपके पास रह गए 4.5 अरब डॉलर। यानी मेरे पास, मैं फ़र्ज़ करें मकरूज़ हूँ 50 रुपये का, मेरी जेब में 20 रुपये पड़े हुए हैं, तो मैं अपना बजट कैसे बनाऊंगा? वो 30 रुपये पकड़ने के लिए, देने के लिए 50 रुपये उधार लूंगा ताकि मेरा अपना निज़ाम भी चले, वो 30 रुपये भी अदा हों। तो अब वो 30 रुपये मुझे देने के लिए कोई तैयार नहीं है, क्योंकि लोगों को पता है कि ये हमेशा लेके खा जाता, वापस ही नहीं करता, और इसकी जेब में तो इतनी सख्त ही नहीं है, ये कैसे वापस करेगा।
تو اس طرح کی سچویشن اس وقت اکانومی کی ہے، اور اس پہ تو بڑے بڑے لوگ یہ مانتے ہیں، بڑے بڑے تجزیہ کار جو پرو پی ایم ایل این بھی ہیں وہ بھی یہ مانتے ہیں آنیسٹلی، جب وہ بات کریں ان سے آپ پرائیویٹ میٹنگز میں بیٹھ کے، وہ بھی کہتے ہیں کہ الیکشن کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ تو اب چونکہ اکانومی کی سچویشن اتنی ڈیٹیریٹ اتنی تیزی کے ساتھ ہوئی ہے، تو اس نے مجھے لگتا ہے کہ عمران خان کو یہ ہوپ دی ہے کہ یعنی یہ نہ مراد لیجیے کہ عمران خان کی خواہش ہے کہ اکانومی خراب ہو، لیکن ان کو لگتا ہے کہ یہ احساس موجود ہے پاکستان کی مقتدرہ میں کہ الیکشن کے بغیر جو ہے وہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ تو اب اس لیے عمران خان پہلے سے زیادہ کنونسڈ ہیں کہ الیکشن میں تو جانا پڑے گا۔ اور اکانومی کی صورتحال اس وقت دیکھیں تیزی کے ساتھ چیزیں شٹ ڈاؤن ہو رہی ہیں، لوکل انڈسٹریز بند، ٹیکسٹائل بند، اور میں آج ایک چارٹ دیکھ رہا تھا، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، یہ جنہوں نے شٹ ڈاؤن اناؤنس کیا ہے، یہ بولان کاسٹنگز، انہوں نے اپنا شٹ ڈاؤن اناؤنس کر دیا ہے، پھر بلوچستان ویلز نے، پاک ریفائنری نے، فرنٹیئر سیرامکس نے، اٹک ریفائنری، کوہ نور سپننگ میلز، ملت ٹریکٹرز نے بھی بند کر دیا۔ کل ہم ایک لنچ پر تھے کل، اور وہاں پر وہ ملت ٹریکٹر کے آنر آئے ہوئے تھے، تو ان سے ایک چٹ چیٹ ہلکی سی ہوئی کہ انہوں نے کہا کہ حالات ہی نہیں ہیں، کیسے چلائیں چیزوں کو۔ پھر انڈس موٹرز انہوں نے اپنا بند کر دیا، آپ دیکھیں فوجی فرٹیلائزر بن قاسم انہوں نے بند کر دیا اپنی پروڈکشن، سورج کاٹن ملز، پاک سوزوکی، یہ بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، انہوں نے اپنی پروڈکشن بند کر دی ہے۔ تو آپ سوچیں ایک پروڈکشن یونٹ بند ہوتا ہے تو کتنے لوگ بے روزگار ہوتے ہیں، بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے، مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، کاروبار ختم ہو رہا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں بھائی کئی کچھ تو چلائیں گے، کچھ تو کرنا پڑے گا، ایسے کیسے چلے گا کہ آپ کسی سے $100 ارب لے بھی آئیں گے جا کے، اسے کتنے دن گزار لیں گے، ملک تو ایسے نہیں چلے گا۔ تو یہی ساری چیزیں میرا خیال ہے جو عمران خان کو یہ ہوپ دیتی ہیں کہ حالات الیکشن کی طرف جا رہے ہیں، اور الیکشن کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ عمران خان کا کیا بحال ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ عمران خان کا بحال نہیں ہوا، اور ابھی تک جو ہے وہ رابطے نہیں ہیں۔ یہ اسٹیٹ آف جو ہے وہ اس معاملے میں وہ ویسے کی ویسی ہے۔ مختلف انداز میں بات ہوئی جنرل باجوہ کے حوالے سے، کیونکہ جنرل باجوہ ہر ملاقات کا کہ 50% گفتگو انہی کے گرد گھومتی ہے، اور جنرل باجوہ سے جو کے بارے میں عمران خان جو ہے وہ بات کرتے رہتے ہیں، وہ مسلسل کر رہے ہیں، کل بھی کی، اور ہم سے پہلے جو لوگ ملے ان سے بھی کی، اور ہم سے بعد سوشل میڈیا کا ایک گروپ ملا ان سے بھی کی، اور ان میں سے ایک دو لوگوں سے میں نے پوچھا کہ جنرل باجوہ کے حوالے سے بات، انہوں نے کہا کہ عمران خان بہت سخت بات کر رہے ہیں جنرل باجوہ کے حوالے سے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ملک کی اس صورتحال کا ذمہ دار جنرل باجوہ ہے۔ جنرل باجوہ کے چلے گئے، اقتدار سے چلے گئے، لیکن عمران خان ان کا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ رہے، یا ان کو تنقید کا نشانہ بنانا کیوں نہیں چھوڑ رہے؟ اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں، وجوہات خیر ایک سے زیادہ ہیں، لیکن ایک وجہ یہ ہے اس میں سے کہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کو اس حالت میں لانے والا جو ہے وہ لانے والے جنرل باجوہ ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جنرل باجوہ سے غلطی ہو گئی، یا جنرل باجوہ کو پتا تھا کہ حالات یہ ہو سکتے ہیں، اس کے باوجود انہوں نے ضد میں کیا؟ تو عمران خان کو لگتا ہے کہ ان کو پورا ادراک تھا، ان کو سمجھایا گیا تھا، ان کو بتایا گیا تھا کہ یہ حالات ہو جائیں گے، لیکن انہوں نے اس کو سچ نہیں مانا، اور اس کے باوجود انہوں نے اس آپریشن، یہ جو رجیم چینج آپریشن تھا اس میں وہ گئے، یہ تجربہ کیا، اور ملک کو جو ہے وہ اس بحران سے دوچار کیا۔ یہ عمران خان کا سے ملاقات کر کے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس حوالے سے سوچ رہے ہیں۔ لیکن بہرحال دو امپورٹنٹ چیزیں ان ساری باتوں میں وہ یہ تھیں، اسمبلیاں وہ توڑنا چاہتے ہیں، اور پورے یقین کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلیاں توڑنے جا رہے ہیں، اور ان کو پورے یقین کے ساتھ لگتا ہے کہ اپریل مئی میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک مختصر سا خلاصہ تھا عمران خان سے ملاقات کا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔